बस एक बार निकाह हो जाए, इसके बाद इस बूढ़े से ऐसा बदला लूँगा कि वो सारी ज़िंदगी याद रखेगा। उसकी बेटी को पल पल तड़पाऊँगा। अपनी बेटी को घुट घुट कर जीते हुए देखकर वो बूढ़ा मेरे पैरों में होगा और मेरे दिल में ठंडक पड़ जाएगी। बरसों पुराना मेरी माँ का बदला पूरा होगा। जिस तरह से उसने मेरी माँ पर जुल्म करके उसे मौत के घाट उतारा था ना, अब उसी जगह उसकी बेटी होगी। कल वक्त उसका था और आज मेरा वक्त है। शमसुद्दीन की बेटी, हाँ, उससे मेरा बदला शुरू। आज उसकी हाँ के बाद मेरी माँ की रूह को सुकून मिलेगा। वो मुकम्मल तैयार खड़ा हुआ अपनी तैयारी को आखिरी नज़र आईने में देखते बोला था, अगर उसके बाप ने आंटी के साथ बुरा किया था तो इसमें उस बेचारी लड़की का क्या कसूर है? तुम्हें नहीं लगता कि ये उस मासूम के साथ ज्यादती होगी? मुराद ने उसे परफ्यूम थमाते हुए पूछा। श्श, खामोश रहो मुराद। क्या मेरी माँ मासूम नहीं थी? मेरे बाप को नीचा दिखाने की खातिर उस बूढ़े ने मेरी माँ पर जुल्म करके उन्हें मौत के घाट उतारा था। इस सब में मेरी माँ की क्या गलती थी? बताओ मुझे। अब मैं भी वही करूँगा और कोई मेरे रास्ते में नहीं आएगा। अगर आया भी तो मेरे बाजुओं में अब इतनी ताकत मौजूद है कि मैं उसे रोक सकूं, उसका मुकाबला कर सकूं। अब यह अमान शाह इतना कमज़ोर नहीं है कि खामोशी से खड़ा देखता रहे। उसने अपनी टाई दरुस्त करते हुए खुद पर परफ्यूम का छिड़काव किया। इस तरह से तो उसमें और तुम में कोई फ़र्क नहीं रहेगा। जो उसने आंटी के साथ किया वही तुम भी उसकी बेटी के साथ करने लगे हो। तुम्हारे बदले की आग में झुलस कर वो भी तो मर ही जाएगी ना। मुझे तुम उस घटिया इंसान के साथ कैसे कंपेयर कर सकते हो मुराद? और अगर तुम अपनी बात पर ध्यान दो ना, तो ऐसा हरगिज़ नहीं है। मेरी माँ किसी और की इज्जत थी और उस शमसुद्दीन ने मेरी माँ के साथ, मैं उस पल को सोच भी नहीं सकता। बाबा के साथ दोस्ती की आड़ में उस घटिया इंसान ने मुझसे मेरे माँ बाप छीन लिए। मैं उसे कभी माफ़ नहीं कर सकता। मैं उसकी बेटी को अपनी इज्जत बनाने जा रहा हूँ, जिस पर सिर्फ मेरा हक होगा, और मैं उसी की आड़ में उससे बदला लूँगा। उसे तंबीही नज़रों से देखते अमान ने कदम बाहर की जानिब बढ़ाए, जिसका मतलब था कि वो अब मज़ीद कोई बात नहीं सुनना चाहता। रज़िया, अपनी बेटी को समझाओ, मैं इसकी कोई बात नहीं सुनना चाहता। अगर इसे कोई मसला था तो पहले मना कर सकती थी। अब वो निकाह के लिए आ रहे हैं और खामोशी से निकाह कर लिए राज़ी हो जाइए। शम्स ने निकाह की तैयारियां की तो मीना ने आकर उस निकाह से इनकार कर दिया। पहले तो वो उसका इनकार सुनकर शॉक हुआ, लेकिन खुद को संभालते हुए वो अपनी बीवी रज़िया से मुखातिब हुआ। पापा जानी, मैंने मामा को बोला था कि मैं ये शादी नहीं करना चाहती। आपने भी सब कुछ आनन फानन तैयार कर लिया। आखिर आपको इतनी जल्दी क्या थी? एक बार मुझसे बात नहीं कर सकते थे? उसने शम्स की पेशानी पर पड़ी शिकने देखते हुए कहा। मीना बेटा, वो लड़का होता ही बाहर मुल्कों में है, तुम्हें खुश रखेगा, तुम अय्याशी की ज़िंदगी गुजारोगी, सारी ज़िंदगी खुश रहोगी। और क्या चाहिए तुम्हें? अपने पापा की बात सुन लो और निकाह की तैयारी करो। अब इनकार की कोई तुक नहीं बनती बेटा। मीना को किसी सूरत ना मानते देखकर शम्स उसे प्यार से पिचकारने लगा। पापा, आप समझ क्यों नहीं रहे? मैं किसी और को पसंद करती हूँ। मैं इससे शादी नहीं करना चाहती। पता नहीं कौन है, कैसा है। मैं बगैर देखे कैसे किसी से भी शादी कर लूँ? वो शम्स के पास नीचे कारपेट पर बैठते हुए अपने हाथ उसके हाथों पर रखते हुए बोली, बेटा, मैंने देखा हुआ है ना, तुम्हें अपने पापा की पसंद पर भरोसा नहीं है क्या? वो बहुत हैंडसम है, गुड लुकिंग है, प्यारा है। बस उम्र में तुमसे 5-6 साल बड़ा है। तुम 23 की हो और वो 28-29 का होगा। सबसे बड़ी बात, वो तुम्हें बहुत ऐशो आराम में रखेगा और वो अपनी उम्र के मुताबिक इतना बड़ा लगता भी नहीं। शम्स अमान की खूबियाँ गिनते हुए उसे मनाने की हर मुमकिन कोशिश करने लगा। उफ पापा, क्या हो गया है आपको? मैं आप पर इतनी भारी पड़ गई हूँ कि मुझे एक बूढ़े के पल्ले बांध रहे हैं आप। बस मैं आखिरी बार बता रही हूँ, अगर आपने मुझ पर ज़ोर ज़बरदस्ती की तो मैं अपनी जान दे दूँगी। फिर बुलाना उस बूढ़े को, आकर मेरी लाश से निकाह करेगा। उसकी बात सुनकर मीना उनके हाथ छोड़कर उठी और उंगली उठाते हुए उन्हें वार्न करके पाँव पटकती हुई बाहर चली गई। रज़िया, क्या तुम्हारे पास कुछ दिमाग है कि नहीं? मुझे बता नहीं सकती थी कि मीना इस निकाह के लिए राज़ी नहीं है? मेरी एक ही इकलौती औलाद है, मैं उसे हरगिज़ नहीं खो सकता। मीना की बात सुनकर उनका चेहरा फक हुआ था। वो जानता था कि जितनी वो ज़िद्दी है, वो ऐसा करने से पीछे नहीं हटेगी। उसको वहाँ से जाते देख शम्स रज़िया पर बरसने लगा। मुझे क्या मालूम था कि वो किसी और को पसंद करती है।
آپ کو تو پتہ ہے ہمیشہ ہر بات کے لیے پہلے ہی مرحلے میں وہ انکار کر دیتی ہے۔ میں نے بھی سوچا کہ ایسے ہی انکار کر رہی ہوگی۔ اس نے میرے ساتھ واضح بات ہی نہیں کی۔ رضیہ نے اسے غصہ ہوتے دیکھ کر دو بدو جواب دیا، اب کیا کروں میں، لوگ پہنچنے والے ہوں گے۔ شکر ہے کہ امان کی شرط کے مطابق نکاح سادگی سے رکھا، ورنہ ابھی پورا گھر مہمانوں سے بھرا ہوا ہوتا اور میری عزت مٹی میں مل جاتی۔ لیکن اب انہیں کیا جواب دیں گے؟ اپنی داڑھی پر ہاتھ پھیرتے وہ پرسوچ انداز میں رضیہ سے پوچھنے لگا اور پریشانی سے اٹھ کر ادھر ادھر ٹہلنے لگا۔ واپس بھیج دیں گے، کہیں گے کہ ہماری بیٹی کو آپ کا بیٹا پسند نہیں آیا۔ ویسے بھی کون سا کوئی مہمان آئے ہیں جو عزت پر بات آئے گی؟ کچھ بھی ہوا تو کون سی بات باہر نکلے گی؟ رضیہ نے پانی کا گلاس اسے تھماتے ہوئے فری مشورہ دیا، کم عقل عورت، وہ کوئی گلی محلے کا انسان نہیں ہے، عزت پر بات تو آئے گی۔ اس نے میری کمپنی میں بہت بڑی انویسٹمنٹ کی ہے، عزت کے ساتھ ساتھ بزنس میں بھی بہت بڑا لاس ہوگا۔ تم سے تو بات کرنا ہی فضول ہے، جاؤ تم جا کر شاہدہ کو میرے پاس بھیجو۔ رضیہ کی کم عقلی پر افسوس کرتے ہوئے اس نے کہا تو وہ منہ کے زاویے بگاڑتی وہاں سے چلی گئی۔ شمس ولا میں صرف ایک ہی فیملی آباد تھی، شمس الدین اور شاہدہ، دو بہن بھائی تھے۔ جوانی کی دہلیز پر قدم رکھتے ہوئے اس نے رضیہ سے شادی اپنی پسند پر کی تھی۔ اس کی شادی کے کچھ عرصہ بعد ہی ان کے والدین اس دنیا سے رخصت ہو گئے تو شمس کے گھر بھی بیٹی کی آمد ہوئی۔ مینا کے پیدا ہونے کے بعد شمس نے شاہدہ کو اپنے دوست دانش کے ساتھ بیاہ کر اس کے ساتھ رخصت کر دیا۔ شادی کے 4 سال بعد ہی ایک ایکسیڈنٹ میں دانش کی موت واقع ہو گئی تو شاہدہ اپنی 1 سالہ بیٹی دل کو لے کر واپس بھائی کے در پر آ گئی۔ رضیہ نے شاہدہ کو دیکھتے ہی ناک بھویں چڑھا لی۔ ہاں البتہ شمس کا اس کے ساتھ بیہیویئر نہ اچھا تھا نہ برا۔ شاہدہ نے بھی یہ بات محسوس کر لی کہ رضیہ کو اس کا یہاں رہنا پسند نہیں ہے، اسی لیے وہ خاموشی کے ساتھ ہر کام میں جٹ گئی۔ رضیہ اور 5 سالہ مینا کے سارے کام بھی وہ خود ہی کرنے لگی۔ رضیہ کے ساتھ اس کی بیٹی مینا بھی شاہدہ پر حکم چلانا اپنا فرض سمجھتی تھی۔ کام کی وجہ سے رضیہ کو آرام مل گیا، لیکن وقت بے وقت وہ احسان جتلانے سے باز نہیں آتی تھی۔ بھائی جان آپ نے مجھے بلایا تھا۔ اس کا بلاوا سن کر شاہدہ شمس کے کمرے میں آئی تو اسے پریشانی سے ٹہلتے دیکھ کر پوچھنے لگی، ہاں شاہدہ ادھر آؤ، بیٹھو، مینا نے مجھے بہت پریشانی میں ڈال دیا ہے اور مجھے تمہاری مدد کی ضرورت ہے۔ شاہدہ کو دیکھتے ہوئے وہ جا کر صوفے پر بیٹھ گیا اور انہیں بھی پاس بلا لیا۔ جی بھائی کیا ہوا، کیا کیا ہے مینا نے، کپڑے پسند نہیں آئے اسے کیا؟ وہ شمس کے پاس بیٹھتے ہوئے اس کی پریشانی کی وجہ پوچھنے لگی۔ مینا کے نکاح سے وہ بہت خوش تھی، ابھی نکاح کے لیے وہ تیار ہو کر اس کے روم میں آئی تھی۔ ڈریس کی بات نہیں ہے شاہدہ، ڈریس ہوتا تو میں اسے 100 ڈریسز لے کر دے دیتا، اس نے نکاح سے انکار کر دیا ہے۔ شمس نے اپنے ہاتھوں کو آپس میں مسلتے ہوئے اپنی بات پوری کی۔ جی کیا کہہ رہے ہیں بھائی، اس نے ایسا کیوں کیا اور وہ بھی عین وقت پر؟ اب کیا ہوگا؟ شمس کی بات سن کر وہ بھی شاکڈ ہوئی تھی اور پریشانی سے بولی، دیکھو شاہدہ، اسی مسئلے کے حل کے لیے میں نے تمہیں یہاں بلایا ہے، اب میری عزت تمہارے ہاتھ میں ہے۔ اس نے کچھ سوچتے ہوئے اپنی بات شاہدہ کی گوش گزار کی۔ آپ کیا کہہ رہے ہیں بھائی، آپ کی عزت میرے ہاتھ میں کیسے؟ اور مینا کے انکار کا اس بات سے کیا کنیکشن ہے؟ وہ شمس کی بات کو کچھ نہ کچھ سمجھ رہی تھی، لیکن سمجھتے ہوئے بھی انجان بن رہی تھی، کیونکہ وہ جو سمجھ رہی تھی وہ شمس کے منہ سے کبھی بھی سننا نہیں چاہتی تھی۔ شاہدہ میں نے تمہاری اور تمہاری بیٹی کو ہمیشہ سہارا دیا، تم لوگوں کے سر پر ہاتھ رکھا، بنا کچھ کہے تم لوگوں کے سب اخراجات اٹھائے، تم سے کبھی کسی چیز کا مطالبہ نہیں کیا، لیکن آج تم میری عزت رکھنے کی خاطر مینا کی جگہ دل کا نکاح کروا دو۔ وہ جو نہیں سننا چاہ رہی تھی، شمس نے تمہید باندھتے ہوئے وہی بات کہہ کر ان کے سر پر بم پھوڑا تھا۔ بھائی جان آپ یہ کیسے کہہ رہے ہیں؟ آپ جانتے ہیں دل بہت چھوٹی ہے، ابھی 18 سال کی بھی نہیں ہوئی، میں کیسے اس کا نکاح کر سکتی ہوں؟ انہوں نے لڑکھڑاتے ہوئے لہجے میں زخمی نگاہوں سے انہیں دیکھ کر کہا، شاہدہ میں نے آج پہلی دفعہ تم سے کچھ مانگا ہے، آج تک میں نے تمہیں اور تمہاری بیٹی کو سنبھال کر جو احسان کیا ہے، آج تمہارے پاس موقع ہے کہ تم دل کا نکاح کر کے وہ سارے احسان اتار سکتی ہو۔ شمس بغیر شرمندہ ہوئے اپنی ذمہ داری کو احسان کا نام دے گیا۔ اپنی بیٹی کو بچانے کی خاطر وہ اپنی ہی بہن کی کم عمر بیٹی کو آگ میں جھونک رہا تھا۔ بھائی آپ کو ذرا بھی رحم نہیں آ رہا، یہ آپ سوچ بھی کیسے سکتے ہیں؟ میری دل ابھی 17-18 سال کی ہے، میں اس کا نکاح کیسے کر سکتی ہوں؟
आंखों में उमड़ते आंसुओं को दुपट्टे के पल्लू से पोंछते हुए उन्होंने धीमे लहजे में पूछा। उन्हें ये सोचकर भी हैरानी हो रही थी कि शम्स उनकी बेटी के बारे में ऐसा कैसे कह सकता है। क्या उसे दिल की उम्र नज़र नहीं आ रही थी? वो भी फर्स्ट ईयर की तालबा थी। शाहिदा, वो 17 साल की है, छोटी नहीं है, और अब वो 18 की होने ही वाली है, शादी के काबिल हो चुकी है। वैसे भी आज नहीं तो कल तुमने उसकी शादी तो करनी ही है ना, तो आज ही ये निकाह हो जाएगा। बस मैं मज़ीद कोई तुम्हारी बात नहीं सुनूंगा। उसने अटल लहजे में हुक्म सादिर किया और शाहिदा के पास से गुजरते हुए बाहर निकल गया, क्योंकि वो जानता था जितनी देर वो उसके पास खड़ा रहेगा शाहिदा अपनी बेटी को बचाने की ही बातें करेगी। दिल, मेरी जान, रूम में आओ, तुम्हारे साथ कुछ बात करनी है। शम्स के पीछे वो भी आंसू साफ करते उसके रूम से निकली तो सामने किचन में दिल नजर आई। लंबे बाल कान के पीछे उड़सते हुए वो खिली खिली हुई रंगत की मालिक किचन में खड़ी थी। निकाह के हिसाब से वो भी हल्की फुल्की तैयार हुई थी। लाइट पिंक कलर की शॉर्ट फ्रॉक के साथ उसने वाइट ट्राउज़र पहन रखा था। अपनी माँ की बात सुनकर उसके होंठ मुस्कुराहट में ढले तो दाएं गाल में गहरा डिम्पल नमूदार हुआ। जी मामा, वो मीना आपी की ड्रेस आ गई है, उन्हें देकर आपके पास आती हूँ। हाथों में मीना के निकाह का ड्रेस थामे उसने कहा। वो ड्रेस अब तुमने पहननी है दिल, जल्दी आकर मेरी बात सुनो। उसके खुशी से दमकते चेहरे को देखकर शाहिदा ने संजीदगी से कहा तो माँ को हैरानगी से देखते वो उनके पीछे चली आई। मैं क्यों पहनूंगी मामा, ये तो मीना आपी के निकाह का ड्रेस है, आज ये उन्होंने पहनना है। आप क्या चाहती हैं कि मैं उनका इतना कीमती ड्रेस पहनकर अपनी शामत बुलवा लूँ? दिल ने कमरे में आते ही बात को मजाक का रंग देते हुए कहा। मीना का कोई निकाह नहीं है दिल, उसकी जगह आज तुम्हारा निकाह है। उसके हाथ से ड्रेस का पैकेट लेकर बेड पर उछालते उन्होंने दिल के सर पर बम फोड़ा। वो जो थोड़ी देर पहले खुशी से जगमगा रही थी, एक ही झटके से उसका चेहरा तारीक हुआ और उसके होंठों से मुस्कुराहट गायब हुई। पर मामा, मेरा निकाह क्यों? अब कैसी बातें कर रही हैं? उसकी ब्राउन पुरकशिश आंखों में उदासी छाई। वो नासमझी से शाहिदा से पूछने लगी। उसे अपनी माँ की दिमागी हालत पर शुबा हुआ, क्योंकि तुम्हारे मामू का हुक्म है ये। उन्होंने आज तक जो हमारे लिए किया, हमें अपने घर में जगह दी, हमारे अखराजात उठाए, आज उन्होंने उस सब का बदला मांगा है। उन्होंने जो एहसान किए हैं ना हम पर, आज तुम्हारे निकाह की सूरत में उन्हीं एहसानों का बदला मांग रहे हैं, क्योंकि मीना इस निकाह से इनकार कर चुकी है। दिल के उदास चेहरे को देखते हुए उन्होंने शम्स की वो बातें बताईं जिनके सुनने के बाद वो खुद जिस कैफियत से गुजर रही थी उसका अंदाज़ा कोई नहीं लगा सकता था। मामा, मीना आपकी निकाह क्यों नहीं कर रही? उन्होंने क्यों इनकार किया? मामू तो बहुत खुश थे कि इतनी अच्छी जगह उनका रिश्ता तय हुआ है। अब क्या हुआ? उसने भराई हुई आवाज़ में मीना के इनकार की वजह जाननी चाहिए। मुझे नहीं पता मेरी बच्ची, मैंने तुम्हारा दिफा करना चाहा, लेकिन भाईजान ने सख्त बातें करते हुए मुझे खामोश करवा दिया और हुक्म सुनाते हुए चले गए कि मैंने आज तक तुम पर और तुम्हारी बेटी पर जो एहसानात किए हैं, आज वक्त आ गया है कि तुम कुर्बानी दो। उन्होंने मेरी एक नहीं सुनी। वो वहीं बेड पर बैठ गई और रोते हुए बोली, आज उनके भाई ने वो मान तोड़ दिया था जो उन्हें उन पर बरसों से था। वो जो अपने भाई को फरिश्ता सिर्फ इंसान समझ रही थी, आज उसने अपनी औकात दिखाई तो वो अपनी बेटी को बचाने के लिए कुछ भी ना कर सकी। मामा, आप प्लीज़ ना रोएं, ऐसे अपना दिल छोटा मत करें। मैं हूँ ना, आपकी दिल है ना, मैं ये निकाह कर लूँगी। ऐसे अगर मामू जान के एहसानात उतरते हैं तो मैं उतार दूँगी। मैं ये कुर्बानी देने को तैयार हूँ। दिल आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाती अपनी माँ के पास आ बैठी और अपने छोटे छोटे सफ़ेद हाथों के प्याले में शाहिदा का चेहरा भरते हुए बोली। वो भला कहाँ अपनी माँ को रोते हुए देख सकती थी। मेरी बच्ची, ना चाहते हुए भी हमें ऐसा करना पड़ रहा है, लेकिन मैं मर जाऊंगी दिल तुम्हारे बगैर। मैं तुम्हारे बाबा को जाकर क्या मुंह दिखाऊंगी? काश कि मैं तुम्हें लेकर यहाँ ना आई होती, कहीं भी रह लिया होता, कुछ ना कुछ करके तुम्हें पाल पोस कर बड़ा कर लेती, मगर कम अज़ कम आज हम अपनी मर्ज़ी से कोई फ़ैसला तो करने के काबिल होते। दिल की सुर्खी माइल आंखें देखते हुए उन्हें अपने अंदर कुछ टूटता महसूस हुआ। वो बहुत शर्मिंदा महसूस कर रही थी। मामा प्लीज़, आप मरने की बातें ना करें। अल्लाह ताला आपको मेरी भी ज़िंदगी दे दे। मेरे पास आपके सिवा और कौन है? ऐसी बातें ना करें। मैं कह रही हूँ ना, मैं इस निकाह के लिए तैयार हूँ। फिर आप क्यों ऐसी बातें कर रही हैं?
اس کی خوبصورت براؤن آنکھیں نمکین پانی سے جل تھل ہو رہی تھیں تو شاہدہ نے اسے اپنے سینے سے لگا لیا۔ وہ جو اپنی ماں کے سامنے خود کو رونے سے باز رکھ رہی تھی، آخر آنسو اس کی آنکھوں سے نکل کر بہہ نکلے۔ وہ نکاح کے لیے پہنچنے والے ہیں۔ ان کو کسی بھی طرح کی یہ خبر نہیں ہونی چاہیے کہ مینا نے نکاح سے انکار کر دیا ہے۔ امان شاہ نے میری مینا کو نہیں دیکھا اور نہ ہی اسے میری بیٹی کے نام کا علم ہے۔ میری عزت اب تم دونوں ماں بیٹی کے ہاتھ میں ہے اور مجھے امید ہے کہ تم دونوں مجھے مایوس نہیں کرو گی۔ شاہدہ دل کو تیار کرنے میں مصروف تھی جب شمس ان کے کمرے میں آیا اور انہیں وارن کرنے لگا۔ امان سالوں بعد پاکستان لوٹا تو اپنا بزنس سیٹ کرنے کے دوران اس نے شمس الدین کا پتہ لگوایا، جو بدلے کی آگ اس کے اندر سالوں سے لگی تھی۔ آخر اسے بجھانے کا کام بھی تو کرنا تھا۔ اسی دوران اسے علم ہوا کہ شمس الدین کی ایک اکلوتی بیٹی ہے جس سے اسے بے پناہ محبت ہے۔ بس یہی پوائنٹ اسے چاہیے تھا۔ اس نے جال بچھا کر اس کے گھر رشتہ بھیجا، جو شمس الدین نے فوراً بخوشی قبول کر لیا، اور شمس الدین سدا کا لالچی انسان خوشی میں اڑنے لگا۔ اس نے امان کے بارے میں کوئی پوچھ گچھ کرنے کی زحمت ہی نہیں کی۔ ہمارے پاس اس کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے بھائی، آخر آپ کے احسانات اتارنے ہیں۔ آپ نے اتنے احسان کیے ہیں ہم ماں بیٹی پر، تو ہمیں تو یہ کرنا ہی پڑے گا نا۔ شاہدہ نے مرر میں نظر آتے شمس کے عکس کو دیکھتے ہوئے تلخی سے کہا، تو اس میں جھوٹ کیا ہے؟ تم اور تمہاری بیٹی آج تک میرے ہی ٹکڑوں پر پل رہے ہو، یہ تمہارا فرض بنتا ہے۔ شاہدہ کی بات اسے ہضم نہیں ہوئی تو اندر آتے ہوئے سخت سنانے لگا، شمس مہمان آ گئے ہیں، آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ چلیں باہر۔ اس سے پہلے کہ شاہدہ اسے جواب دیتی، رضیہ اسے بلا کر واپس لے گئی۔ آج تمہارے پاپا زندہ ہوتے تو ہمیں یہ دن نہ دیکھنے پڑتے۔ آج مجھے صحیح معنوں میں سمجھ آیا ہے کہ خون سفید ہو جانے کا کیا مطلب ہے۔ جب میرے ہی بھائی نے اپنی اصلیت مجھ پر واضح کی، وہ دل کے سر پر وائٹ رنگ کا بھاری دوپٹہ رکھتے ہوئے بولی۔ انہیں شمس پر غصہ آ رہا تھا لیکن وہ چاہ کر بھی کچھ نہیں کر پا رہی تھی۔ ماما چھوڑیں، جو بھی ہوا اسے مقدر کا لکھا سمجھ کر قبول کر لیں۔ دل خود بہت اداس تھی، اس کے چہرے پر خوشی کی رمق تک موجود نہیں تھی، لیکن وہ اپنی ماں کا دل ہلکا کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ میری بچی، میرا دل بہت دکھ رہا ہے، میں تمہیں خود سے کیسے الگ کر دوں؟ رات کو جب سونے کے لیے لیٹوں گی تو تمہاری خالی چارپائی دیکھ کر کیسے نیند آئے گی مجھے؟ شاہدہ نے اپنی جانب گھماتے ہوئے دل کی شفاف پیشانی پر بوسہ دیا۔ ان کی آنکھیں خشک ہونے کا نام نہیں لے رہی تھیں۔ ماما پلیز آپ ایسے نہ کریں ورنہ میں خود کو بھی نہیں سنبھال پاؤں گی، ان کے ساتھ لگتے ہوئے دل نے دھیمی آواز میں کہا تو شاہدہ نے اسے اپنے ساتھ بھینچ لیا۔ میری بچی، نکاح کے بعد امان تمہارا شوہر ہوگا، تم اس کی ہر بات کو پتھر پر لکیر سمجھ کر بنا چوں چرا کیے مانو گی۔ میرے بعد تمہارا سب کچھ وہی ہوگا میری بچی۔ اچھا ہی ہے، تمہیں اس جہنم سے نجات ملنے جا رہی ہے۔ اپنے شوہر کی دل سے عزت کرنا، اس کے سب کاموں کو اپنے ہاتھوں سے کرنا، تو وہ تمہیں آنکھوں پر بٹھا کر رکھے گا۔ پھر تم سے کوئی قربانی نہیں مانگے گا، کوئی تمہیں اٹھتے بیٹھتے تانے نہیں دے گا۔ میرا اللہ تمہاری جھولی خوشیوں سے بھر دے گا۔ میری دل، پھر یہی لوگ دیکھنا کیسے تمہارے پاؤں دھوئیں گے۔ اللہ پاک دیکھ رہا ہے، وہی ان کے غرور کو توڑے گا۔ دل کو خود سے الگ کرتے ہوئے شاہدہ اسے سمجھانے لگی تو اس نے سر کو ہاں میں جنبش دی۔ کچھ ہی دیر میں گواہوں کی موجودگی میں امان اور دل نکاح کے بندھن میں بندھ گئے۔ نکاح کے بعد امان کے چہرے پر شیطانی مسکراہٹ چھائی، جسے صرف مراد ہی سمجھ سکتا تھا، ورنہ باقی دیکھنے والوں کو وہ خوشی نظر آ رہا تھا جیسے اسے نکاح سے بہت خوشی ہوئی ہو۔ اس کے چہرے پر مسکراہٹ بہت جچ رہی تھی۔ مسکراتے ہوئے اس کی بلیک آنکھیں چھوٹی ہو جاتی، ہلکی ہلکی بیئرڈ میں وہ واقعی بہت جاذب نظر آ رہا تھا۔ میری بیٹی کا خیال رکھنا امان بچے، میں نے اپنی زندگی کی ساری جمع پونجی تمہارے حوالے کر دی ہے۔ دل میں میری جان بستی ہے، اپنے جگر کے ٹکڑے کو تمہیں دے رہی ہوں۔ مجھے امید ہے کہ تم ایک ماں کی ریکویسٹ سنو گے۔ میری یہ بچی ابھی بہت چھوٹی ہے، نہ سمجھ ہے، اس سے کوئی غلطی ہو جائے تو درگزر کرنا۔ رخصتی کا وقت آیا تو شاہدہ امان کے پاس آئیں اور اس سے ریکویسٹ کرنے لگیں، شیور آنٹی، میں آپ کی بیٹی کا بہت اچھے سے خیال رکھوں گا۔ امان نے پاس کھڑے شمس کو دیکھتے ہوئے چپتے لہجے میں کہا، اللہ تمہیں خوش رکھے میرے بچے۔ شاہدہ نے خوش ہوتے اس کی کشادہ پیشانی پر بوسہ دیا، یہ سمجھے بغیر کہ وہ ان کی بیٹی کو لے جا کر کیا کرنے والا ہے۔ شمس الدین کو بیوی کافی اچھی ملی ہے ویسے،
लेकिन इसकी लड़की का ऐसा हाल करूँगा कि ये बुढ़ा मेरे पाँव में पड़ा मिलेगा। दिल मैडम छोटी है तो क्या हुआ, मैं हूँ ना, बड़ा कर दूँगा लैक्टिव ग्रोथ पिलाकर। शम्स को हंसते देखकर अमान ने पास खड़े मुराद के कान में सरगोशी की तो उसने अजीब नज़रों से अमान को घूर कर देखा। रुखसती का वक्त हो गया है। उन दोनों को आपस में खुसर पुसर करते देख शम्स अमान के माँ बाप के साथ मुखातिब हुआ, जिनके साथ अमान का रिश्ता ही नहीं था। वो पैसों पर अजनबी लोगों को माँ बाप बना कर ले आया था। हकीकतन तो वो माँ बाप दोनों से महरूम था। बुढ़े को बहुत जल्दी है अपनी बेटी को दोज़ख की आग में फेंकने की। मोस्ट वेलकम दिल मैडम, जल्दी से आ जाओ, मैं इस दोज़ख में तुम्हारे इस्तकबाल के लिए रेडी हूँ। रुखसती की बात सुनते ही फिर से मुराद की तरफ झुकते हुए वो बोला और आंखों से अपनी माँ को बात का इशारा किया। शम्स साहब, फिर हमें इजाज़त दें, हम अपनी बहू को लेकर जाएं। और बहन जी, आप बिल्कुल टेंशन ना लें, हम दिल को अपनी बेटी की तरह रखेंगे। अमान की माँ ने शाहिदा को देखते हुए उसे तसल्ली दी तो उन्होंने आगे बढ़कर दिल को अपने साथ लगा लिया। मेरी बच्ची, अपना ख्याल रखना और अमान को कहकर मुझसे बात भी करती रहना, मुझे तुम्हारी फ़िक्र रहेगी। शाहिदा ने दिल को सीने से लगाए आंसुओं में अमान के साथ रुखसत कर दिया तो उनके वहाँ से जाते ही शम्स ने सुकून का सांस लिया। उसे हर पल यही धड़का लगा हुआ था कि कहीं उसकी सच्चाई का भांडा ना फूट जाए। पूरे फंक्शन में रुखसती के वक्त वो शाहिदा और दिल के इर्द गिर्द ही मंडलाता रहा, मुबादा वो कहीं अमान के सामने सच्चाई जाहिर ना कर दें। वैसे पापा, मेरा ना होने वाला दूल्हा काफ़ी हैंडसम था, कहीं मैंने इनकार करके गलती तो नहीं कर दी। मीना ने अपने सैंडल्स उतार कर दूर उछाले और सोफे पर शम्स के पास बैठते हुए बात को मजाक का रंग देकर बोली, गलती तो तुमने वाकई की है मीना बेटा, मैंने कहा था ना कि वो तुम्हारे साथ बहुत जचेगा, प्यारा है और कहीं से भी वो 29 का नहीं लग रहा था। हाँ, अलबत्ता दिल के साथ खड़ा होकर उससे बड़ी उम्र का लग रहा था। शम्स ने उसे अपने बाजुओं के हिसार में लेते हुए कहा तो वो ज़ोर से हंसी। अंदर आते ये मंजर देखकर शाहिदा की आंखें भर आईं। आज मेरी दिल का बाप भी जिंदा होता तो ये दिन कभी ना देखना पड़ता, उस पर कभी ये जुल्म ना होता। कम उम्री में वो उसे कभी भी इस तरह से किसी के पल्ले ना बांधता। वो भी चलती हुई उन बाप बेटी के साथ दूसरे सोफे पर बैठते हुए दुख भरे लहजे में बोली, आपकी इस बात का क्या मतलब है फुप्पो? आपको तो पापा जानी का शुक्रगुजार होना चाहिए कि उन्होंने इतने खाते पीते घराने में आपकी लड़की की शादी करवाई। क्या चाहिए और आपको? उल्टा आप अपने मरे हुए शोर के लिए आंसू बहा रही हैं। मेरे पापा ने आप दोनों के लिए क्या कुछ नहीं किया। शाहिदा की बात मीना से बर्दाश्त ना हुई तो शम्स के बाजू के हिसार से निकलते हुए उन पर भड़कने लगी। वो शाहिदा और दिल को बेइज्जत करना, ताने देना अपना हक समझती थी। मीना बेटा, मुझे तुम्हारे पापा जानी के इस एहसान की ज़रूरत नहीं थी और ना ही मेरी बेटी को ज़रूरत थी। खैर, मेरी बेटी की किस्मत में यही लिखा था, अल्लाह ताला उसे खुशियाँ अता करे, उसे कभी किसी का मोहताज ना करे। मीना को जवाब देते हुए वो वहाँ से उठकर किचन में चली गई। दिल के जाने के बाद उन्हें पूरा घर खाली खाली लग रहा था। किसी और को भले ही फ़र्क ना पड़ा हो, लेकिन उन्हें अब उस पूरे घर से खौफ आ रहा था, ख़ासकर अपने और दिल के मुश्तरका कमरे से, जहाँ उन्हें अब अकेले रहना था।